बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त मैं रवां दवा हूँ कॉन्स्टिट्यूशनल एवेन्यू वाली साइट पे। 8 फरवरी का आज दिन है और मैं इस वक्त अपने यूनिफॉर्म में हूँ और मैं इमरान खान साहब के साथ इज़हार यकजहती के लिए अडियाला जेल के बाहर जाना चाहता था, लेकिन मैंने सोचा कि वहाँ पे जाके गोलगोपाला नारेबाजी हुल्लड़बाजी करने की बजाय मैं क्यों ना थ्रू प्रॉपर चैनल के ज़रिए मैं अपना पैगाम दूं। तो वो जो थ्रू प्रॉपर चैनल बनता था वो ये कॉन्स्टिट्यूशनल एवेन्यू बनता था। चूँकि मैं एडवोकेट हूँ, मैं वकील हूँ और मैं इमरान खान साहब का कारकुन हूँ, मैं पीटीआई का वर्कर हूँ 2006 से। लिहाजा जो मैंने ये सोचा कि मैं उस साइड का इंतखाब करूँ, मैं उस रास्ते का इंतखाब करूँ जो लीगल वे हो, जो कानूनी रास्ता हो। और मुझे कानूनी और आइनी रास्ता जो है वो यही कॉन्स्टिट्यूशनल एवेन्यू लगा। चूँकि इस वक्त आप देख रहे हैं कि मेरे अकब में ऐवान सदर और वज़ीर आज़म हाउस की जानिब जाता हुआ रास्ता है, सड़क है, राहदारी है। और इस वक्त मैं बिल्कुल जो है वो पाक सेक्रेटरीट के सामने से कैबिनेट डिवीज़न वाली साइड से मैं गुज़र रहा हूँ, जहाँ पे जो है वो कैबिनेट सेक्रेटरीट आप देख रहे हैं। तो ये पार्लियामेंट हाउस की जो चार दीवारी है, जो उसके प्रेमिसेस है, पोस्ट कार्ड हो चुकी है। मैं चला जाता अडियाला जेल, कोई मज़ाहिका नहीं था, कोई कबात नहीं थी, लेकिन मेरा लीडर इस वक्त कैद नाहक में जो है वो मुक़य्यद है। और हमें ये चाहिए, जो हमारी क़यादत है, पार्टी की जो लीडरशिप है, उसको ये चाहिए कि वो आज का दिन 8 फरवरी का दिन ख़ास तौर के ऊपर वो पार्लियामेंट की राहदारियों में गुजारती। क्यों? गो कि आज इतवार का दिन था, तो क्या हुआ? इतवार को इदारे नहीं खुलते, इतवार को दफातर नहीं खुलते। या फिर मैं अगर ये कहूँ कि 22 अप्रैल 2022 की रात को फ़ैसला स्पीकर डिप्टी स्पीकर नेशनल असम्बली का रिवर्स करवाने के लिए क्या सुप्रीम कोर्ट के दरवाज़े नहीं खोले गए थे? क्या चीफ़ जस्टिस साहब अपनी अदालत में रात के 12 बजे हाजिर नहीं हुए थे? अगर रात के 12 बजे इदारे और सुप्रीम कोर्ट जैसा इंस्टीट्यूशन अगर खुल सकता है और वो भी गैर आइनी मामले को सपोर्ट करने के लिए, तो फिर आज आइन को सपोर्ट करने के लिए, कानून को सपोर्ट करने के लिए, पाकिस्तान को सपोर्ट करने के लिए, अदलिया को और जमहूरियत को सपोर्ट करने के लिए मैं कानूनी और लीगल रास्ते का इंतखाब क्यों ना करूं। मैं आज इतवार के दिन यूनिफॉर्म में इस वक्त कौमी असम्बली और सेनेट और पार्लियामेंट हाउस और सुप्रीम कोर्ट और कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट और फेडरल शरीयत कोर्ट और पार्लियामेंट लॉजेस वाले जो एक डी चौक की जो सड़कें हैं जहाँ पे ये मिलते हैं, ये तमाम इदारों के, और ये जो राहदारियाँ जो यहाँ से चलती हैं, मैं उस साइड पे हूँ। तो मेरा खान साहब के लिए पैगाम सिर्फ़ एक है कि खान साहब, आप वाकई डट गए हैं, आप डटे हुए हैं और आप डटे रहें, यही पैगाम है आपके लिए। क्योंकि आपका वर्कर डटा हुआ है, आपका हर कारकुन डटा हुआ है, आपके पार्टी के साथ जो नज़रियाती तौर के ऊपर वाबस्तगी रखते हैं लोग, वो आपके साथ डटे हुए हैं। खान साहब हम आपकी आइनी जिद्दोजहद के साथ हैं। खान साहब हम आपकी जमहूरी जिद्दोजहद के साथ हैं। खान साहब जो आपका तख्ता उल्टाया गया, जो 22 अप्रैल 2022 की रात को जो कौमी असम्बली के डिप्टी स्पीकर का फ़ैसला रिवर्स किया गया इस आलादिया के ज़रिए, तो खान साहब हम आपके साथ तब से हैं कि जब से आप 2006 में मैंने होश संभाला, जब सियासी और शऊरी, तो मैं तब से मतलब कि यहाँ पे मौजूद था। खान साहब हम आपके साथ हैं, हम पाकिस्तान के साथ हैं, हम डेमोक्रेसी के साथ हैं, हम आइन के साथ हैं, हम कानून की बालादस्ती के लिए अपना किरदार अदा करते रहेंगे बहैसियत वकील, बहैसियत पाकिस्तानी, बहैसियत सिविल पर्सन। और सिविलियन सुप्रीमेसी हमारा ईमान है, जमहूरियत हमारा यकीन है। और इंशाअल्लाह मैं समझता हूँ कि वो दिन दूर नहीं है कि जब पाकिस्तान में आइन और कानून की जो बालादस्ती है वो कायम होकर रहेगी। और इस वक्त भी कानून और आइन ही बालातर हैं, तमाम तर इदारों से, तमाम तर अशख़ास से और तमाम तर डेजिग्नेशन से जो चीज़ बालातर है वो कानून है।
وہ آئین ہے، اور اس وقت میں آئینی ادارے کے بالکل باہر سے گزر رہا ہوں، جسے پارلیمنٹ کا مطلب کہ پارلیمنٹ ہاؤس کہا جاتا ہے، جہاں پہ ایوان بالا ہے، ایوان زیریں ہے۔ تو میں آئین اور قانون کی سپورٹ کے لیے آئینی راستوں کا میں نے انتخاب کیا، اور میں ان راہداریوں کے باہر آیا کہ جہاں سے قانون پاس ہوتے ہیں، جہاں سے قانون بنتے ہیں، جہاں پہ قوانین میں امینڈمنٹس کی جاتی ہیں، ترامیم کی جاتی ہیں۔ غلط کام بھی ہو سکتے ہیں، صحیح کام بھی ہو سکتے ہیں، ہم انسان ہیں، ہم نیکی بھی کر سکتے ہیں اور ہم خطا بھی کھا سکتے ہیں بتقاضۂ بشریت۔ تو ادارے بھی اسی طرح سے ہیں، ادارے سپریم ہیں، پارلیمنٹ سپریم ہے، سپریم کورٹ سپریم ہے۔ گو کہ کوئی اگر غلط اقدامات اگر ہو گئے ہوں ماضی میں پارلیمنٹ کی جانب سے یا سپریم کورٹ کی جانب سے، تو کوئی آسمان سے اترے ہوئے ہم فرشتے نہیں ہیں، ہم انسان ہیں۔ لیکن یہ راستے کیوں ٹھیک ہیں، یہ ادارے کیوں سپریم ہیں؟ وہ اس لیے کہ اگر غلطی یہاں سے ہو سکتی ہے تو غلطی کا ازالہ بھی یہیں سے ہو سکتا ہے۔ تو لہٰذا جہاں سے غلطی ہوئی ہے اس جگہ پہ آ کے ہم آواز یہ اٹھائیں گے کہ ان غلطیوں کا ازالہ کیا جائے، انصاف کو فروغ دیا جائے، قانون اور آئین کو بالا دست مانا جائے، اور قانون کی جو امپلیمنٹیشن ہے، آئین کی جو امپلیمنٹیشن ہے، وہ تھرو آؤٹ دا پاکستان ہو، وہ تھرو آؤٹ دا ایوری پرسن ہو، وہ تھرو آؤٹ دا ایوری ڈیزگنیشن ہو۔ کوئی قانون سے اگر یوسف رضا گیلانی کو پرائم منسٹرشپ سے ہٹایا جا سکتا ہے، اگر نواز شریف کی گورنمنٹ کو ختم کیا جا سکتا ہے، اگر عمران خان صاحب کی حکومت کا تختہ الٹایا جا سکتا ہے، اگر 8 فروری 2024 کا جو الیکشن ہے وہ رگڈ کیا جا سکتا ہے۔ الیکشن صرف 8 فروری 2024 کا ہی رگڈ نہیں ہوا، پہلا الیکشن بھی اسی رگنگ کا نظر ہوا، 1970 کا عام انتخابات، اور اس کے بعد جو اگلے الیکشنز مزید ہوئے پاکستان میں، جو ایک ہماری انتخابی تاریخ ہے وہ ہمیشہ سے جو ہے وہ کسی آئینے کی طرح واضح اور شفاف نہیں رہی۔ محترمہ شہید رانی بے نظیر بھٹو صاحبہ بھی الیکشن کی ریگنگ کے حوالے سے انہوں نے بھی بہت آواز اٹھائی نیشنل اینڈ انٹرنیشنل فارمز کے اوپر۔ نواز شریف صاحب نے آواز اٹھائی، اور عمران خان صاحب نے آواز ہی نہیں اٹھائی، بلکہ عمران خان صاحب تو اس وقت اس چیز کو، اس طاق کو اپنے گلے میں لیے اس وقت وہ برداشت کر رہے ہیں، وہ بیئر کر رہے ہیں، اور وہ ڈٹ کے کھڑے ہوئے ہیں۔ وہ کسی ڈیل کا حصہ نہیں بننا چاہتا۔ وہ شخص اس چیز کے اوپر بازد ہے کہ میرے ملک میں آئین کی، قانون کی، جمہوریت کی جو بالادستی ہے وہ قائم ہو، اور آئین کی جو رٹ ہے وہ بحال ہو۔ کوئی بھی آئین اور قانون سے بالا نہ ہو اور بالا تر نہ ہو۔ اگر بالا تر کوئی ہو تو وہ سوورینٹی صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کو حاصل ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ اگر کوئی چیز سوورن ہے تو وہ آئین ہے، وہ قانون ہے، وہ جمہوریت ہے، وہ ادارے ہیں۔ غلطیاں اگر ہم کر سکتے ہیں تو ہم غلطیوں کو ریورس بھی کر سکتے ہیں۔ میں اس چیز کے اوپر اپنا ولاگ جو ہے وہ اینڈ کرتا ہوں، اپنے سپریم کورٹ کے باہر سے، اپنے کانسٹیٹیوشنل کورٹس کے باہر سے، اور اپنے پارلیمنٹ ہاؤس کی راہداریاں کراس کرتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ اس ملک کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ پاکستان کے آئین اور قانون کا حامی و ناصر ہو، اور اللہ تعالیٰ ہر غریب، مظلوم، مجبور اور مغرور پاکستانی کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ عمران خان کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ تمام تر جو ناحق قید میں مقید لوگ ہیں، چاہے سیاسی قید میں ہیں، چاہے ویسے کسی اور ناکردہ جرم کی سزا پا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ تمام کا حامی و ناصر ہو، اور تمام کے لیے آسانیوں کے راستے پیدا کرے۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی۔ شاہ رخ ہاشمی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ تھینک یو۔